औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामईन ग्रामी, मैं आमिल इमदाद हुसैन हाशमी झंडी आपकी खिदमत में जिस वीडियो का मैं रिव्यू लाया हूँ वो बहुत शानदार है, बड़ी मज़ेदार है, बड़ी टेस्टी है, बड़ी प्यारी है और आपको फ़ायदा देने वाली है। एक ऐसा कंजक्शन बन रहा है सितारों का, उनकी रहमत का, उनकी बरकत का, जो अल्लाह ताला ने इनमें खासियत डाली है, वो खासियत की इलेक्ट्रिक रेज ज़मीन पर आने वाली है। और ये 18 अप्रैल से लेकर 6 जून तक ये रहमत, ये बरकत अल्लाह ताला की तरफ से, जैसे आज़ी तख़फ़ीफ़ मिनल्लाहि व रहमा, तो ये आती रहेगी। तो इससे यूँ तो सारे बुर्ज जो है ना फ़ायदा उठाएंगे, इससे दौलत पास आएगी, सरमायाकारी आप कर सकते हैं, जारी कारोबार में आप सरमाया लगा सकते हैं, माली मुआहदात तय कर सकते हैं, कारोबारी इक़दामात जो भी चाहें उठा सकते हैं। आपको मौक़े मिलेंगे, इनको ज़रूर संभालना और इन मौक़े से फ़ायदा उठाना। इसे फ़तहनामा कहते हैं, इसे एक कामयाबी का जीना और कामयाबी की ज़मानत कहते हैं। और बड़ा काफ़ी अरसा आपको ये रहमत बरकत मिलती हुई नज़र आती है। ये इस दौरान फतह का, कामयाबी का राज रहेगा तमाम बुर्जों पर। लेकिन इसमें कुछ 4 बुर्ज ऐसे हैं जो बहुत फ़ायदा उठाएंगे, इतना कि उन पर रहमत की, करम की, कामयाबी की, फतह की, दौलत की, इज्जत की, शोहरत की, बुलंदियों की बारिश हो जाएगी और रहमत का नज़ूल होगा। तो वो हम आपको आखिर में बताते हैं और ये देखते हैं कि इनको क्या क्या वो मिलने वाला है। ये फतह का राज होगा, कामयाबियां इनके कदम चूमेंगी। जिस तरफ मुंह करोगे उसी तरफ फतह, कामयाबी, कामरानी आपको मिलती जाएगी। इस सिलसिले में तो हमने आपको कहा कि 12 के 12 बुर्ज इससे फ़ायदा उठाएंगे, लेकिन 4 ऐसे बुर्ज हैं जो इस फतह नामे से काफ़ी फ़ायदा उठाएंगे। दूसरी बात यह है कि मौक़े कुदरत आपको मुहैया करेगी, इन मौक़ों से आपने फ़ायदे उठाना है। अगर ये मौक़े ज़ाय कर दिए, टाइम गुजर गया, आप सोचते रह गए, तो फिर आप वहीं रहेंगे जहां हैं। इसलिए कुदरत छप्पर फाड़ कर नहीं देती, वो मेहनत को और मौक़ों से फ़ायदा उठाने को ही जो है ना उठाने वाले को ही अपना दोस्त बनाती है। अलकासिब वो हबीबल्लाह, मेहनत करने वाला, जो कसब करने वाला है, वो अल्लाह ही का दोस्त होता है। तो इस दौरान, इस फतहनामा के दौरान, कब से 18 अप्रैल 2025 था 6 जून जो 2025, आप सोच समझ कर कदम उठाना। फिर आला हुनरमंदों से, जो आप काम करते हैं उसके जो आला हुनरमंद हैं, आला कारीगर हैं, जो बुजुर्ग हैं, उनसे मशवरा ज़रूर लेना। और जो इस सिलसिले में पहले ही काम कर रहे हैं उनसे मशवरा ज़रूर लेना। यानी पहले तोलो फिर बोलो, ये काम इंतज़ाम करना। जितनी चादर देखो उतने पाँव फैलाओ, जैसे इक़दामात उठाना, यह तरीका अपनाओ तो आपको ज़रूर कामयाबी मिलेगी। ये वक्त आपके लिए एक सरमाया साबित होगा, आप लोगों के दरमियान राब्ते का ज़रिया होंगे, आप अपनी कुव्वत बयान से लोगों को शीशे में उतार लेंगे। कुदरत फ़ायदों की तरफ आपको धकेल रही है, लेकिन आप सेहत का, खुराक का बहुत एहतियात करना, गुस्सा मत करना, कौल फ़ैल तहरीर तकरीर में एहतियात करना, सोच समझ कर कदम उठाना ही आपकी कामयाबी की ज़मानत है। वो बुर्ज जो इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठाएंगे, यूँ तो 12 के 12 बुर्जों को फ़ायदा है, लेकिन वो बुर्ज जो बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठाने वाले हैं, उन बुर्जों में सबसे पहला बुर्ज है सरतान, कैंसेरियन। कैंसेरियन इस फतहनामा से, इस फतह योग से बहुत फ़ायदा उठाने वाला है। तो सरतान बुर्ज वालों, कुछ ऐसे सरतान भी हैं जो कि दुश्मनों में घिरे हैं, कुछ ऐसे सरतान हैं जिनकी पैदाइश के वक्त जो है ना, ये कमर जो है ना सही पोजीशन में नहीं था, दुश्मनों में घिरा हुआ था,
تو ان کو یہ فائدے نہیں ملنے والے، تو سب سرطان برج والے جن کو فائدے ملنے والے ہیں یا وہ جن کو فائدے یہ نہیں مل رہے، تو وہ کیا کریں اس دوران، کیونکہ کافی 18 اپریل سے 6 جون تقریباً کافی عرصہ بنتا ہے، تو وہ کیا کریں، جب سوموار آئے تو یا لطیفو پڑھیں 129 بار، اور پھر جو ہے نا وہ سفید رنگ کے کپڑے پہنے جیسے میں نے پہنے ہوئے ہیں، اور وہ جو ہے نا کریم کلر کے کپڑے، گولڈن کلر کے کپڑے پہنے، اور عطر گلے لالا لگائیں تاکہ عوام میں مقبول عام ہو، ہر بندہ پیار کرنے پر مجبور ہو گیا، اگر ہو سکے تو چاندی کی انگوٹھی میں زرد عقیق کا پتھر پہنے، اور جو ہے نا صدقہ دیں سفید رنگ کی چیز، وہ بھی سوموار والے دن، تو وہ اس سے بہت فائدہ اٹھائیں گے۔ اگلا جو سلسلے کا برج ہے وہ ہے سنبلا ورگو، اور وہ جو نا ورگو والے اگر وہ رکاوٹیں محسوس کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے، جو رکاوٹیں محسوس کر رہے ہیں تو فوراً بدھ والے دن یا متعالو 541 بار پڑھیں، اور سبز رنگ کے، بنوشی کلر کے، اور جو ہے نا آسمانی کلر کے، نیلے کلر کے کپڑے پہنیں، اور عطر لگائیں سندل جپسی، اور پھر جو ہے نا اس کے بعد صدقہ دیں بدھ والے دن باجری کا یا سبز چیز کا۔ اس سلسلے کا جو اگلا برج ہے وہ ہے اقرب یعنی سکارپیو۔ سکارپیو بھی اس یوگ سے، اس روگ سے، اس ستاروں کی رجل سے بڑا فائدہ اٹھانے والا ہے۔ اقرب ایک طاقتور قوت ارادی رکھنے والا، ایک ٹارگٹ پر چلنے والا مضبوط قوت ارادی کا والا برج، بہت بڑا برج ہے، تو اس کے لیے بڑے مواقع ہیں، جتنا بڑا برج اتنے بڑے مواقع ہیں۔ تو برج اقرب والوں اگر آپ رکاوٹ محسوس کریں یا نہ کریں تو آپ منگل والے دن یا قابض و 903 بار پڑھیں، صدقہ گوشت کا کریں، اور عطر آپ صنوبر لگائیں، اور کپڑے آپ جو ہے نا آسمانی کلر کے، گہرے نیلے کلر کے، کلیجی کلر کے پہنیں، تو یہ آپ کی خیر و برکت میں دوبالا ہو جائیں گے۔ اگر ہو سکے تو کچھ دن لوہا ہاتھ میں رکھیں۔ یا اقرب برج والوں احتیاط کرو، آپ کو پیٹ کی بیماریاں آ رہی ہیں، آپ کو ENT کا مسئلہ اور لینگز کا مسئلہ آ رہی ہے، یعنی سانس جیسے کھانسی ہوتی ہے، یہ مسئلہ آ رہا ہے، اس لیے لوہا ہاتھ میں رکھو گے تو آپ کی قوت مدافعت بہت زیادہ بڑھ جائے گی۔ عقیق یمنی کا پتھر یا سنگ سلیمانی بھی پہن سکتے ہو۔ اس سلسلے کا جو اگلا برج ہے وہ ہے کیپریکورن یعنی جدی برج، چوتھا۔ جدی برج والوں آپ ہفتے والے دن اگر کوئی رکاوٹ محسوس کرو تو یا غنی پڑھو 1060 بار، کالے رنگ کی چیز صدقہ کرو جیسے سورج مکھی، کالے تل، کالے ماش ہیں، تھوڑے سے چونٹی مکوڑوں کو ڈال دو، پچھلے برج والے بھی چونٹی مکوڑوں کو ڈالیں، کسی کو وہ اگر اقرب والے گوشت لے کر دیں تو بہت بہتر ہے۔ اچھا، اس کے بعد جو ہے نا کپڑے وہ پہنے کالے رنگ کے یا نیلے رنگ کے، اور عطر لگائیں، وہ اپنا عطر خاص لگائیں، تو اس طرح جو ہے نا وہ کامیابی کے زینوں کو پہنچ سکتے ہیں۔ آخر میں آپ کو دعا دوں گا، یا اللہ یا رحمان آپ کتاب کل جان، یا اللہ بے روزگار کو روزگار، بیمار کو صحت، مسافر کو منزل اور عطا فرما دے۔ یا اللہ جو بے بس مجبور ہیں، یا اللہ ان کی بے بسی اور مجبوری دور فرما۔ یا اللہ اپنے دوستوں کے سامنے اور اپنے اولاد کے سامنے جب بھی وہ پیسے مانگیں تو میرا اللہ وہ کسی کو اس طرح مجبور نہ کرنا، ان کے پاس پیسے ہونے چاہیے۔ یا اللہ تو عطا کرنے والا ہے، یا اللہ تو داتا ہے، یا اللہ تیرے ہی پاس سب خزانے، یا اللہ سب مسلمانوں کی خیر، سب مسلمانوں کا بھلا، پاکستان کی خیر، پاکستان کا بھلا، ہر ایک مسلمان، ہر ایک انسانیت کو یا اللہ انسانیت عطا فرما۔ آمین ثم آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین، لیکن رسول اللہ کے صدقے، پنجتن پاک کے صدقے، صالحین شہداء کے صدقے، آمین ثم آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔